बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, हिट स्टोरी के साथ में हूं शमशाद मांगट। आप जानते हैं कि वफाकी दारुल हुकूमत का जो मशहूर शॉपिंग मॉल है जिसको सेंटोरस मॉल कहते हैं, उसमें आग लगी। अगरचे आग पे काबू पा लिया गया और अल्लाह का करम यह हुआ कि कोई जानी नुकसान नहीं हुआ, लेकिन इसके मुख्तलिफ पहलू हैं। पहला पहलू तो यह है कि यह तासर पैदा किया जा रहा है कि मौजूदा हुकूमत ने इंतकामी कार्रवाई की है और जो मालकान है सरदार तनवीर चुगताई साहब, उनकी तरफ से उनके भाई और उनके बेटे की तरफ से ये इल्ज़ाम आयद किया गया है कि एक नामालूम आदमी आग लगाकर भाग गया। तो ये तो कोई मुश्किल सवाल नहीं है, क्योंकि पूरा सेंटोरस मॉल और फिर जो बाहर की सड़कें हैं वो सीसीटीवी फुटेज से भरी हुई हैं। तो वो नामालूम आदमी जो आग लगा के भागा है तो उसकी तो तस्वीर आ सकती है, लेकिन ऐसा है नहीं, क्योंकि उसकी वजह यह है कि जहाँ पे आग लगी वो फूड कोर्ट का हिस्सा है और वहाँ तो सारे हर जो भी वहाँ पे जिसका होटल है, रेस्टोरेंट है, उनके अपना किचन है। आग जलाने का काम तो वहाँ होता रहता है और जो भी सीसीटीवी फुटेज सामने आएगी पता चल जाएगा कि आग कैसे लगी। लेकिन चूंकि कोशिश ये की जा रही है कि मामले को सियासी बना दिया जाए, और मैं जाती तौर पे समझता हूँ कि अगर हुकूमत ने इंतकामी कार्रवाई करना होती सरदार तनवीर चुगताई के खिलाफ तो वो सबसे पहले सीडी में मौजूद उनके खिलाफ फाइल को खोलती, क्योंकि वो फाइल जो है सरदार तनवीर के सेंटोरस मॉल के हवाले से वो बजाते खुद करप्शन की इतनी बड़ी हजार दास्तान है कि हुकूमत को वहां आग लगाने की या आग लगवाने की कोई जरूरत नहीं है और ना ही नामालूम आदमी वहां पे भेजने की जरूरत है, बल्कि मालूम अफराद जो हैं वो फाइल अगर अपने कब्जे में लेकर इन्वेस्टिगेट करें तो पता चलेगा कि सरदार तनवीर इलियास ने किस तरह सीडीए को चूना लगाया है। तो नाज़रीन, इससे पहले भी मैं कई स्टोरीज कर चुका हूं कि सेंटोरस मॉल जो है वो किस तरीके से कौमी खजाने को इन्होंने लूटा है सरदार तनवीर ने सीडीए के अफसरान के साथ मिलकर। और हैरत की बात यह है कि सीडीए के 3 अफसरान जो है वो सरदार तनवीर चुगताई के पेरोल पे हैं और उनका काम क्या है कि कोई बंदा भी वहां पे जाए और अगर जाके वहां पे आप मांगे कि आपने सेंटोरस मॉल की फाइल को चेक करना है तो वो फौरी तौर पे इतला करते हैं सरदार तनवीर चुगताई को कि जनाब आपकी फाइल के साथ कुछ होने वाला है, और फिर पूरी मशीनरी हरकत में आती है और वो फाइल नहीं दी जाती। कानून के मुताबिक ही मैंने एक लेटर लिखा था कि हमें इसकी जो अहम जो दस्तावेजात हैं वो देखने की इजाजत दी जाए और उसकी कापियां हमें फराहम की जाए, लेकिन सीडीए ने लेतो लाल से काम लिया और तकरीबन 6 माह हो गए दरखास्त दिए हुए, उन्होंने वो उसकी कापियां नहीं दी। अलबत्ता पूरे सीडीए को ये इल्म है कि ये फाइल कहाँ रखनी है और इस फाइल को बिल्कुल एटमी असासों की तरह इसकी जगह बदली जाती है, कभी एक कमरे में, कभी दूसरे कमरे में, कहीं तीसरे कमरे में, ताकि किसी को मालूम ना हो कि सेंटोरस की फाइल कहाँ पड़ी हुई है। तो नाज़रीन, ये सेंटोरस फाइल जो है एक बहुत बड़ी दास्तान है कि ये कैसे अलाट हुआ था। फिर सरदार तनवीर ने जो वादा किया था कि बैरून मुल्क से बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट आएगी, लेकिन कुछ भी नहीं आया, बल्कि इनके जो पहले ये सऊदी अरब में होते थे, जो सऊदी अरब में जिनके साथ काम करते थे, ये उन्हीं ने यहाँ पे इन्वेस्टमेंट की थी, लेकिन उसके अलावा कोई इन्वेस्टमेंट नहीं आई थी। फिर सरदार तनवीर ही इसके मालिक बन बैठे हैं अब। तो नाज़रीन, मैं आपको ये भी बताता चलूं कि सेंटोरस का जो टिम्स वाली साइड का हिस्सा है वहां पे एक सर्विस रोड थी, तो बड़ी चलाकी के साथ सेंटोरस इंतजामिया ने उस सर्विस रोड को भी अपना हिस्सा बना लिया है। और फिर आगे अगर आप देखें कि इस्लामाबाद में कोई ऐसा मॉल नहीं है कि जिसको सीडीए ने अपनी जेब से ग्रिड स्टेशन बना के दिया हो, लेकिन सेंटोरस मॉल पे चूंकि सीडीए मेहरबान था, 38 करोड़ रुपए का इनको ग्रिड स्टेशन बना के दिया गया। और नाज़रीन, ये ग्रिड स्टेशन कहाँ पे बना हुआ है, जहां से इसको बिजली सप्लाई होती है, वो फातिमा जनाब पार्क में बना हुआ है। तकरीबन 1 एकड़ पे वो ग्रिड स्टेशन सिर्फ इस सेंटोरस मॉल के लिए बनाया गया है। तो कोई इदारा पूछने वाला नहीं है। मैं ये समझता हूँ कि राना सनाउल्लाह साहब जो हैं, हमारे वजीर आज़म जनाब मियां शहबाज शरीफ साहब जो हैं, वो अब चूंकि खुद सरदार तनवीर चुगताई ने कहा है कि जो मुझे अब चूंकि वजीर आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार तनवीर चुगताई साहब ने खुद ये इल्ज़ाम आयद किया है कि उनको निशाना बनाया जा रहा है, तो निशाना बिल्कुल ना बनाए उनको, सिर्फ उनकी फाइल वहां से उठाएं, देखें कि किस चेयरमैन ने उनको कितना नवाजा और कौन कौन सा बंदा सीडीए में उनके लिए ड्यूटी कर रहा है और कौन कौन सा बंदा उनकी फाइल की निगरानी करता है और कौन उनके पेरोल पे है और किस अफसर ने कितना पैसा लेके सेंटोरस के अंदर अपना हिस्सा डाला। और अभी हाल ही में 6 माह पहले सेंटोरस को जो अजाफी टावर था जो इन्होंने कहा था कि हम बनाएंगे, ना बनाने पे 4 अरब रुपए का जुर्माना, लेकिन सीडीए में मौजूद खुफिया हाथों ने वो 4 अरब रुपए का जुर्माना जो है वो 2 अरब कर दिया। कहा जाता है कि ये ऊपर वाला जो 2 अरब था वो जिन्नात ने, खलाई मखलूक ने आपस में तकसीम कर लिया, वो सारे सीडीए में बैठे हुए हैं। लेकिन अगर जनाब राना सनाउल्लाह साहब इसकी तहकीकात शुरू करवाएं
تو آپ کو پتا چلے گا کہ سردار تنویر صاحب جو ہیں وہ کتنے بڑے مہاگرو ہیں. اگرچہ انہیں بولنے میں تھوڑی ہچکچاہٹ محسوس ہوتی ہے لیکن کام اپنا واردات اپنی وہ پوری کرتے ہیں. تو ناظرین جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ ان کو نشانہ بنایا جا رہا ہے وہ پی ٹی آئی کے ہیں، حالانکہ ان کا تعلق پی ٹی آئی سے بالکل عارضی ہے، بالکل اسی طرح جس طرح ان کا مسلم لیگ نون سے عارضی تعلق ہے. جب وہ پی ٹی آئی میں نہیں آئے تھے تو مسلم لیگ نون کے دور حکومت میں بورڈ آف انویسٹمنٹ کے وہ چیئرمین تھے اور اپنے حلقے میں جا کے تقریریں کیا کرتے تھے کہ اب میں سیاست میں آگے ہوں، آپ کو بتاؤں گا کہ پیسے لگا کر کس طرح عہدے حاصل کیے جا سکتے ہیں. اور سردار تنویر چغتائی نے یہ ثابت بھی کیا. دیکھیں کہ ان کا کوئی سیاسی بیک گراؤنڈ نہیں تھا، پہلے وہ بورڈ آف انویسٹمنٹ کے گورنر بن گئے مسلم لیگ نون کے دور حکومت میں، اور جب مسلم لیگ نون کی حکومت چلی گئی تو انہوں نے چھلانگ لگائی تو پی ٹی آئی میں آ گئے، اور یہاں آ کر وہ جب منتخب ہو گئے تو وزارت عظمیٰ حاصل کرنا ان کا مقصد تھا. تو سردار عبدالقیوم نیازی جو ہیں ان کو وزیر اعظم عمران خان صاحب نے بنایا، لیکن پھر انہوں نے ان کے نیچے سے ایسی کارپٹ کو کھینچا اور ان کو جناب ان کی ابھی تک کمر سیدھی نہیں ہوئی اور یہ وزارت عظمیٰ کے مزے لے رہے ہیں. آپ دیکھیں گے کہ جو ہی سردار تنویر چغتائی کو یہ نظر آئے گا کہ پی ٹی آئی کشمیر میں بھی اپنا اقتدار کھونے جا رہی ہے تو موصوف چھلانگ لگائیں گے. اور مصدقہ ذرائع کا کہنا ہے کہ بیک ڈور رابطوں سے موصوف کے ابھی بھی مسلم لیگ نون سے رابطے ہیں. تو میں پی ٹی آئی کے جو محبت کرنے والے ہیں، عمران خان کے جو فین ہیں، عمران خان کے جو لورز ہیں، میں ان سے بھی کہتا ہوں کہ یہ بالکل اسی طریقے سے ہے جس طرح علیم خان پی ٹی آئی میں تھے. علیم خان نے پی ٹی آئی چھوڑی تو اب سب کو پتا چل گیا کہ اس کی پارک ویو جو ہے وہ غیر قانونی ہے، اب سب کچھ سامنے آ رہا ہے. اور جب یہ پی ٹی آئی چھوڑے گا سردار تنویر چغتائی تو آپ کو پتا چلے گا کہ یہ ہمارا تو تھا ہی نہیں، لہذا یہ اپنے پیسے کے زور پہ آیا. پھر سردار عبدالقیوم نیازی بھی بولے گا. ابھی تو سردار عبدالقیوم نیازی جو ہے وہ زخم کھا کے بھی خاموش ہے، لیکن جب موقع ملے گا تو وہ عمران خان صاحب کو ضرور بتائیں گے کہ سردار تنویر الیاس صاحب جو ہیں چغتائی صاحب کتنی بڑی وارداتیں کرتے رہے. لہذا یہ تاثر دینا کہ یہ کشمیریوں کے خلاف کوئی ایکشن ہے، ایسا بالکل نہیں. بلکہ اگر دیکھا جائے تو سینٹورس کی آڑ میں جتنا سردار تنویر الیاس کو غیر قانونی طور پہ نوازا گیا، حتیٰ کہ ان کو خطوط لکھے گئے کہ آپ نے جو ماسٹر پلان کے مطابق جو نقشہ جمع کروایا تھا اس کے مطابق آپ نے بلڈنگ نہیں بنائی اور ابھی تک نہیں بنائی. تو یہ ایک مار دھاڑ کا سلسلہ ہے. پھر ان کو کہا گیا تھا کہ اگر خدا نہ خواستہ اس میں آگ لگ جائے تو اس کے لیے فائر سیفٹی کا بھی انتظام کیا جائے، لیکن موصوف جو ہے وہ انہوں نے اس کی پرواہ نہیں کی. اور گزشتہ روز جب آگ لگی ہوئی تھی وہاں ڈی سی اسلام آباد اپنے عملے کے ساتھ وہاں گئے اور پوری اسلام آباد کی پولیس کی بڑی نفری وہاں پہ موجود تھی آگ بجھانے کے لیے، لیکن سردار تنویر، اس کا بھائی اور اس کا بیٹا جو ہے وہ اس کو اسکینڈلائز کرنے میں مصروف تھے کہ جی یہ موجودہ حکومت کی کارروائی ہے. اگر موجودہ حکومت کی کارروائی ہوتی تو موجودہ حکومت وہاں پہ آگ بجھانے کی بجائے، اس کے پاس تو 100 بہانے ہوتے ہیں، وہاں پہ عملہ ہی نہ پہنچتا، تو موجودہ حکومت نے تو وہاں پہنچ کے آگ بجھائی. لیکن میں پھر حکومت سے اپیل کروں گا کہ سینٹورس مال کی سی ڈی اے میں پڑی ہوئی فائل کا جائزہ لے، آپ کو سب کچھ معلوم ہو جائے گا کہ سردار تنویر چغتائی صاحب نے قومی خزانے کے ساتھ کتنی بڑی ڈکیتی کی ہوئی ہے. اور یہ سردار تنویر چغتائی صاحب کا ہی جگرہ ہے کہ ان کے بھائی اور بیٹے نے ڈی سی اسلام آباد کے ساتھ بدتمیزی کی، ان کے گارڈ نے حملہ آور ہونے کی کوشش کی. لیکن حیرت کی بات ہے کہ موجودہ حکومت جو ہے، جو وفاقی حکومت ہے، کہ وہ اتنا کچھ برداشت کر جاتی ہے. یا تو عام آدمی کو بھی اتنی سہولت دے کہ وہ ڈی سی یا کسی بڑے افسر کے ساتھ بدتمیزی کرے. اب گارڈ کو اٹھا کے انہوں نے پرچہ دے دیا ہے. پرچہ تو در حقیقت دینا چاہیے سردار تنویر کے بھائی کے خلاف دینا چاہیے یا ان کے بیٹے کے خلاف دینا چاہیے جنہوں نے کار سرکار میں مداخلت کی ہے. تو یہ زیادتی ہے کہ کار سرکار میں مداخلت کا پرچہ ایک گارڈ کے خلاف ہوا ہے. اصولی طور پہ اس میں پورا ٹبر آنا چاہیے تھا کہ جنہوں نے مداخلت کی ہے. تو ناظرین یہ ہے سینٹورس کی کہانی، اور میں آپ کو کیمرے کے ساتھ انشاءاللہ جلد ہی وہ گریڈ اسٹیشن بھی دکھاؤں گا جو سی ڈی اے نے اپنی جیب سے 38 کروڑ روپے کا بنا کے ان کو دیا ہوا ہے. لہٰذا ہمارے جو کشمیری بھائی ہیں جو سردار تنویر کے اس چکر میں آ رہے ہیں کہ جی یہ کشمیر کے خلاف کوئی ایکشن ہے، کشمیر کے خلاف کوئی ایکشن نہیں ہے. بلکہ اگر اس کو اس آنکھ سے دیکھا جائے تو کیا اسلام آباد میں دیگر پلازوں میں آگ نہیں لگی؟ کئی پلازوں میں آگ لگی ہے، پنڈی میں کئی پلازوں میں آگ لگی ہے، گجرات میں لگی ہے، لاہور میں لگی ہے، آگ لگتی رہتی ہے. یہ کیا بات ہوئی کہ جی نامعلوم آدمی آگ لگا کے بھاگ گیا؟ تو پھر بھائی آپ کے سیکورٹی کہاں ہے؟ آپ کا گارڈ ڈی سی اسلام آباد پہ تو حملہ آور ہو سکتا ہے، لیکن وہ جو نامعلوم آدمی آگ لگا کے بھاگ رہا تھا آپ کے سیکورٹی گارڈ نے اس کو کیوں نہیں پکڑا؟ ناظرین مزید حقائق کے ساتھ پیش ہوں گا. شمشاد مانگل کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.